स्वागत है दोस्तों आप सभी का साकिब मीडिया में और मैं आपके साथ मोहम्मद साकिब। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रताप बरी की नज़म। उससे पहले बेहतरीन बात सुनते हैं। नमाज के लिए वक्त निकालो, अल्लाह तुम्हारी जिंदगी से बुरा वक्त निकाल देगा। चलिए पहले सुनते हैं इमरान भाई की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। गीता है कुरान है हम। यहाँ मनोज भाई बैठे हुए हैं, सोनी साहब बैठे हुए हैं, मुस्तफा भाई बैठे हुए हैं, अरशद साहब, अजीम भाई, जाहिद साहब, तमाम जाने पहचाने चेहरे हैं। मैं मतला पढ़ता हूँ और जैसा मतला है वैसी बात चाहिए कि गीता है कुरान है हम, गीता है कुरान है हम, गीता है कुरान है हम, खुद में हिंदुस्तान है हम, हिंदुस्तान है हम, गीता है कुरान है हम, खुद में हिंदुस्तान शहर में आए हैं, तेरे शहर में आए हैं, तेरे शहर में आए हैं, 2 दिन के मेहमान हैं हम, 2 दिन के मेहमान हैं हम, गीता है कुरान है खुद में हिंदुस्तान है हम, और खुशबू के व्यापारी हैं, खुशबू के व्यापारी हैं, खुशबू के व्यापारी हैं, फूलों की दुकान है हम, फूलों की दुकान है हम, गीता है कुरान है हम, खुद में हिंदुस्तान है हम, और खुल जाए सबके ऊपर, खुल जाए सबके ऊपर, खुल जाए सबके ऊपर, कब इतने आसान है हम, कब इतने आसान है हम, खुल जाए सबके ऊपर। दोस्तों नज़म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या कहना चाहते हो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों बेहस्ती ज़ेवर किताब से आयतों का मजमून सुनते हैं। फरमाया अल्लाह ताला ने जो औरतें ऐसी हैं कि इस्लाम का काम करती हैं, यानी नमाज और रोज़े की पाबंदी, गुनाह सवाब के कामों में ख्याल रखती है, और जो ईमान दुरुस्त रखती है, यानी हदीस और कुरान के ख़िलाफ़ किसी की बात में अपना दिल नहीं जमाएं, और जो औरतें ताबेदारी से रहती हैं, यानी शेखी नहीं करती, और जो औरतें खैरात और ज़कात देती हैं, और जो औरतें रोज़ा रखती हैं, और जो औरतें अपनी इज़्ज़त व आबरू को बचाती है, यानी किसी के सामने हो जाने का इरादा, किसी को आवाज़ सुनाने का और खिलाफ शरअ कपड़ा पहनने का, और बेज़रूरत किसी से हंसने बोलने का, और भी हर तरह की बेशर्मी का परहेज़ रखती है, और जो औरतें अल्लाह को बहुत याद रखती हैं, यानी दिल से भी इसका ध्यान रखती हैं और ज़बान से भी इसका नाम लेती रहती हैं, ऐसी औरतों के वास्ते अल्लाह ताला ने अपनी बख्शिश और बड़ा सवाब तैयार कर रखा है। और फरमाया अल्लाह ताला के जो नेक बख्त औरतें होती हैं, इनमें ये बातें हुआ करती हैं कि वो ताबेदारी होती हैं और खाविंद घर ना भी हो, जब भी अपने आबरू का बचाव रखती है। और फरमाया अल्लाह ताला ने ऐसी बीवियां अच्छी हैं जो शरअ के कामों की पाबंद हों और उनके अक़ीदे ठीक हों और वो ताबेदारी करती हैं, और जहाँ कोई खिलाफ शरअ बात हो फ़ौरन तौबा कर लेती हूँ और खुदा ताला की इबादत में लगी रहती हूँ और रोज़ा रखती हूँ।
حدیثوں کا مضمون۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی عورت پر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہو کے رات کو اٹھ کر تہجد پڑھے اور اپنے خاوند کو بھی جگاوے کہ وہ بھی نماز پڑھے۔ اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عورت کنوارے پن کی حالت میں یا حمل میں بچہ جننے کے وقت یا چلے کے دونوں میں مر جاوے اس کو شہید کا درجہ ملتا ہے۔ اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے 3 بچے مر جائیں اور وہ ثواب سمجھ کر صبر کرے تو بہشت میں داخل ہوگی۔ ایک عورت بولی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور جس کے 2 ہی بچے مرے ہوں؟ آپ نے فرمایا 2 کا بھی یہی ثواب ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ ایک صحابی نے ایک بچے کے مرنے کو پوچھا، آپ نے اس کا بھی بڑا ثواب بتلایا۔ اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حمل گر جائے وہ بھی اپنی ماں کو بہشت میں گھسیٹ لے کر جائے گا جبکہ ثواب سمجھ کر صبر کرے۔ اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے اچھا خزانہ نیک بخت عورت ہے کہ خاوند اس کے دیکھنے سے خوش ہو جائے، اور جب خاوند اس کو کوئی کام اس کو بتلاوے تو حکم بجا لائے، اور جب خاوند گھر پر نہ ہو تو عزت آبرو تھامے بیٹھی رہے۔ اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کی عورتوں میں قریش کی نیک عورتیں 2 باتوں میں سب سے اچھی ہوتی ہیں، ایک تو بچے پر خوب شفقت کرتی ہے، دوسرے خاوند کے مال کی حفاظت کرتی ہے۔ فائدہ معلوم ہوا کہ عورت میں یہ خصلتیں ہونی چاہیے۔ آج کل عورتیں خاوند کا مال بڑی بے دردی سے اڑاتی ہے اور اولاد پر جیسے کھانے پینے کی شفقت ہوتی ہے اس سے زیادہ اس کی عادتیں سنورنے کی ہونی چاہیے، نہیں تو ادھوری شفقت ہوگی۔ اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کنواری لڑکیوں سے نکاح کرو کیونکہ ان کی بول چال خاوند کے ساتھ نرم ہوتی ہے اور شرم و حیا کی وجہ سے بد لحاظ اور منہ پھٹ نہیں ہوتی، اور ان کو تھوڑا خرچ دے دو تو خوش ہو جاتی ہے۔ فائدہ معلوم ہوا کہ عورتوں میں شرم و لحاظ اور قناعت اچھی خصلت ہے، اور اس کا مطلب یہ نہیں کہ بیوہ سے نکاح نہ کرو بلکہ کنواری کی ایک تعریف ہے۔ اور یعنی حدیثوں میں ہمارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بیوہ عورت سے نکاح کرنے پر ایک صحابی کو دعا دی ہے، اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت جب 5 وقت کی نماز پڑھ لیا کرے اور رمضان کے روزے رکھ لیا کرے اور اپنے آبرو کی حفاظت رکھے اور اپنے خاوند کی تابع داری کرے تو ایسی عورت بہشت میں جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ دوستو ایسی ویڈیو کے لیے ہمارے اس پیارا سا چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اور دوسری ویڈیو کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے ثاقب میڈیا اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔